का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ हाई। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। माजरत चाहती हूँ, ज़रा सी हलचल इसलिए भी मची है क्योंकि अभी से थोड़ी देर पहले कुछ अहम तरीन डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर आई हैं शरीफ ख़ानदान की तरफ से। आज सलमान अकरम राजा साहब ने वादा भी किया था कि कल कुछ नई डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर लेकर आएंगे, पेश करेंगे सुप्रीम कोर्ट के रूबरू। ये मंजर आम पर आ चुकी हैं, ये आपको बताते चलें। ये तमाम तो डॉक्यूमेंट्स नई नहीं हैं, इनमें से मेजॉरिटी डॉक्यूमेंट्स पहले भी JIT को दे दी गई थी। इनमें से कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसी भी हैं जो सुप्रीम कोर्ट में भी दी गई थी और अब एक बार फिर मंजर आम पर आ रही हैं। इनमें से सिर्फ एक डॉक्यूमेंट है जो नई है, वो स्क्रैप मशीनरी के हवाले से है। लेकिन आपको डिटेल्स बताते चलते हैं डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ। नाजरीन, शरीफ खानदान की जानिब से आहली स्टील्स की फरोख्त के हवाले से दुबई से तस्दीक शुदा एग्रीमेंट जो है आज फिर मंजर आम पर लाया गया है। ये भी पहले जो है रिकॉर्ड का हिस्सा था, ये नया डॉक्यूमेंट नहीं है मगर इसको फिर मंजर आम पर लाया गया है। दस्तावेजात के मुताबिक शरीफ खानदान ने आहली स्टील मिल के अपने 25% शेयर 14 अप्रैल 1980 को फरोख्त किए। शरीफ खानदान ने अपने शेयर्स जो हैं वो 12 मिलियन दिरहम के एवज फरोख्त किए। 12 मिलियन दिरहम्स की अदायगी 15 मई से 15 नवंबर 1980 के दरमियान होनी थी। दस्तावेजात में गल्फ स्टील मिल का मुआहिदा भी शामिल है कि जिसे कल अदालत में पेश किया जाएगा। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज के वकील सलमान अकरम राजा ने आज ही सुप्रीम कोर्ट में वादा किया कि कल वो कुछ नई डॉक्यूमेंट्स जो है वो पेश करेंगे। उसके अंदर एक जो डॉक्यूमेंट जो नई है वो भी उस हवाले से हम आपको बताते हैं। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि JPCA लिमिटेड जो कॉर्पोरेट अकाउंटेंट्स हैं उनकी तरफ से भी एक लेटर सामने आया है जिसमें कहा गया है कि नीलसन और नेस्कॉल कंपनियों को चलाने के बारे में ये खत सामने आया है और खत के मतन के मुताबिक JPCA ये कह रही है कि 2014 में हुसैन नवाज साहब से कंपनियों की मैनेजमेंट के बारे में एक मुलाकात की गई थी। इसके अंदर बेस्ट ऑफ माई रिकलेक्शन के हवाले से भी बाद में बताया जाता है। नीलसन और नेस्कॉल के इंतजामी अमूर 2 जून 2014 को मिनर्वा से JPCA को मुंतकिल किए गए। खत के मुताबिक, खत के मतन के मुताबिक ये भी कि हुसैन नवाज साहब नीलसन और नेस्कॉल कंपनियों के बेनिफिशियल ओनर हैं। JPCA लिमिटेड ने मरियम सफदर से भी कभी मुलाकात नहीं की, इस खत में ये भी लिखा है उन्होंने। और इसके अलावा अजीजिया स्टील कंपनी की जानिब से जद्दा भेजे गए स्क्रैप मशीनरी जो थी उसकी रसीदें भी सामने आई हैं। अब ये नया डॉक्यूमेंट है, ये सबसे इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट है। इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक स्क्रैप जो है वो 5 सितंबर 2001 को ट्रकों के जरिए भेजा गया था और इधर हुसैन नवाज साहब ने यह भी इल्जाम आयद किया है कि ये सारी दस्तावेजात जो हैं JIT को जमा कराई गई थी लेकिन इन्हें दबा दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट में अब ये कल जमा कराई जाएंगी। जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ, सिर्फ एक डॉक्यूमेंट नहीं है, वो स्क्रैप मशीनरी के हवाले से है। इसके ऊपर भी गौर व फिक्र करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले बताती चलूं कि हमारा जो पैनल है, मौजूद पैनल, शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद है, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, सेनेटर शहरी रहमान साहिबा मौजूद हैं और हमारे साथ मोहसिन शाहनवाज रांझा भी हमारा साथ देंगे। लेकिन सबसे पहले उमर चीमा साहब को हम कनेक्ट करेंगे क्योंकि वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले ये दस्तावेजात पैनामा लीक्स के हवाले से मंजर आम पर लाए और मरियम बीबी के बेनिफिशियल ओनर होने के हवाले से वो आज भी अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं। अब ये जानने की हमने आज कोशिश करनी है कि JIT ने जो लेटर रखा है सामने, JIT ने अपनी रिपोर्ट के अंदर लेटर रखा है BVI का, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स का। उस लेटर के मुताबिक ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स ने जब कांटेक्ट किया मॉन्सैक फोंसेका को, लेटर लिखा, मॉन्सैक फोंसेका ने आगे मिनर्वा को लिखा लेटर और उधर से तस्दीक हुई कि बेनिफिशियल ओनर मरियम बीबी ही हैं। 2 लेटर्स हैं अहम जो हमने माजी में देखे हैं। एक एडवोकेट जनरल ने लिखा था ऑफिशियली BVI के, उन्होंने भी तस्दीक की मरियम बीबी बेनिफिशियल ओनर है। दूसरा FIA का भी लेटर जो था वो भी तस्दीक करता है मरियम बीबी बेनिफिशियल ओनर हैं। अब इनकी क्या हैसियत है अगर कंपेयर किया जाए जो आज डॉक्यूमेंट्स एक बार फिर शरीफ खानदान सामने लेकर आ रहा है, ये जानने की कोशिश करेंगे। मगर उन सब लोगों के लिए कि जिनको नहीं पता, ये सारे नाम ही हैं, ऑफ कोर्स ये टेक्निकल नाम है और नहीं उनको समझ के भाई ये मॉन्सैक फोंसेका किस बला का नाम है, मिनर्वा ट्रस्ट क्या है। सिंपली इन अ नटशेल आपको बताती चलूँ कि मॉन्सैक फोंसेका एक लॉ फर्म है और उस लॉ फर्म की बहुत सी आगे क्लाइंट्स हैं जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। उनमें से एक क्लाइंट उनका मिनर्वा ट्रस्ट है जो मिनर्वा सर्विस प्रोवाइडर है। ये मिनर्वा सर्विसेज, इसके आगे से करोड़ों और अपने क्लाइंट्स हैं जिनमें से एक क्लाइंट उनका शरीफ खानदान भी है। ये लेटर मॉन्सैक BVI ने, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स की फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने मॉन्सैक फोंसेका को खत लिखा जिन्होंने आगे अपने क्लाइंट मिनर्वा को पूछा, जिसने वापस जवाब दिया मॉन्सैक फोंसेका को और उन्होंने वापस BVI को बताया कि मरियम बीबी ही बेनिफिशियल ओनर हैं। अब ये नई डॉक्यूमेंट्स के सामने क्या स्टेटस है पुरानी डॉक्यूमेंट्स का? उमर चीमा साहब अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आपसे स्टार्ट करूंगी, ये मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड का डॉक्यूमेंट सामने आया है, 20 दिसंबर 2016 का डेटेड है और इसको साइन किया उमेश सहाल ने, डायरेक्टर हैं ये मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड के। मिनर्वा का क्लाइंट है ऑफ कोर्स शरीफ खानदान। तो इन्होंने लिखा है डायरेक्टर साहब ने, टू द बेस्ट ऑफ माय रिकलेक्शन, हमारी एक मीटिंग जरूर हुई थी जब आपने नीलसन और नेस्कॉल की मैनेजमेंट जो है वो मिनर्वा को हमारे सपोर्ट कर दी गई थी, और फिर क्योंकि 2016 का डेटेड लेटर है, उन्हें ये भी कहा है कि आपको सीजन्स ग्रीटिंग 17 के लिए, आने वाले साल के लिए, ये नया नहीं है। तो ये JIT को दिया था, ये सुप्रीम कोर्ट को भी दिया गया था। अपेरेंटली शायद इसका इतना वजन नहीं था जो अभी तक जज साहिबान पिछले 48 घंटों से अदालत में पूछ रहे हैं कि एक खत, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट दिखा दीजिए कि बेनिफिशियल ओनर हुसैन नवाज साहब ही हैं। इस खत को मैं एक साइड पे रखूं और दूसरी साइड पे एक तो आपकी इन्वेस्टिगेटिव काम, दूसरा JIT ने जो हिस्सा बनाया है अपना ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स का तस्दीक शुदा खत के मरियम बीबी ही बेनिफिशियल ओनर हैं। तो मुझे बताएं कि फिर किसके अंदर वजन है, किसको माना जाए? मैं दो चीजें मैं एक बड़ी सिंपल सी बयान करूंगा कि अगर आपके पास एक सरकारी महकमे की तरफ से लेटर आता है और दूसरी तरफ से एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से लेटर आता है, तो उसमें से अदालत की नजर में या कानूनी तौर पे किस हद की ज्यादा अहमियत है, जो कि एक प्राइवेट फर्म की तरफ से आया है या कि जो एक सरकारी एक मुल्क के किसी महकमे की तरफ से आया है? अच्छा जी, वैलिड पॉइंट, ओके, ठीक है। अच्छा, अब ये है यानी कि मैं अब आपके नाजरीन के लिए कि जो डॉक्यूमेंट हमने पेश किए या जिनको बाद में JIT ने कंफर्म किया, उन्होंने एक सरकारी चैनल इस्तेमाल करते हुए, एक मुल्क है जिसका नाम है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड, जिधर इनकी कंपनी रजिस्टर्ड है, उनके अटॉर्नी जनरल को लेटर लिखा, उनके रिकॉर्ड से उन्होंने कंफर्म किया कि हमारे रिकॉर्ड में ये लेटर मौजूद है कि जिसमें मरियम सब्तर जो है वो नीलसन और नेस्कॉल की बेनिफिशियल ओनर है। अच्छा, आप दूसरी तरफ आ जाएं कि जो ये दस्तावेजात पेश कर रहे हैं, इनको तो वो अभी तक रिकलेक्ट कर रहे हैं जी, कि जो मुझे याद पड़ता है, यानी कि उर्दू में हम यही बात करेंगे ना, जो मुझे याद पड़ता है कतरी शहजादे के खत की तरह, ठीक है, हाँ, कतरी शहजादे के खत की तरह, कि जी मुझे याद पड़ता है कि आपसे बात हुई थी और मुझे ये भी याद पड़ता है कि हमने मरियम बीबी से कभी कोई डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन भी नहीं ली। तो इससे ये कैसे एस्टेब्लिश हो गया कि वो जो है वो बेनिफिशियल ओनर नहीं है? या तो वो नील सहाई जो है, या ये जो अभी जो नई इन्होंने जो फॉर्म जिसके क्लाइंट बने हुए हैं मिनर्वा को इन्होंने 2014 में छोड़ दिया था, तो जो नई फॉर्म का लेटर लेके JPCA लिमिटेड, यस, ये इनकी नई फर्म है जो अब नीलसन और नेस्कॉल को मैनेज कर रही है 2014 के ऑनवर्ड्स। ये क्लेम कर रहे हैं उमर साहब, ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने मरियम बीबी से कभी राब्ता नहीं किया, कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं की, हमारी मीटिंग्स हुई हैं हुसैन नवाज साहब से ही सिर्फ। नहीं, ये तो इस चीज की कोई गारंटी नहीं है कि अगर आपका उनसे राब्ता नहीं हुआ। ये भी हमारे कल्चर में ऐसा होता है कि कोई चीज है, कोई अकाउंट है किसी खातून के नाम पर है, लेकिन मर्द उसको डील कर रहे होते हैं, जिधर सिग्नेचर चाहिए होते हैं वो उनके दस्तखत ले लेते हैं, लेकिन बाकी सारे काम मर्द कर रहे होते हैं। तो ये तो इस चीज की कोई ये जी कि हमारा उनसे राब्ता नहीं हुआ, इससे ये कैसे एस्टेब्लिश हो गया कि वो बेनिफिशियल ओनर नहीं है? ये तो यानी कि मैं पूरी आपको ऑनेस्टी से बताता हूँ, और अगर यानी कि मुझे कभी कन्विंस हुआ भी तो मैं इस चीज का इकरार कर लूंगा बरमिला जी कि इनका कोई ऑथेंटिक है। लेकिन मैंने जो डॉक्यूमेंट्स को देखा है आपसे बात करने से पहले मुझे, और जो अभी आपने भी यानी कि मेरी चीजों को कंफर्म किया कि इसी तरह वो चीजें लिखी हुई हैं, तो मेरे ख्याल उसमें एक सिंपल सा असूल ये होना चाहिए, जिस तरह हम इस केस में बहुत सारी नई चीजें, हमारी एक अपनी एजुकेशन हो रही है, अब ये अदालत के सामने ये एक कानूनी नुक्ता आएगा कि एक तरफ आप एक यानी किसी रियासत के महकमे का लेटर आपके पास आया हुआ है और दूसरी तरफ एक निजी कंपनी का लेटर आया हुआ है, तो उसमें से वो ज्यादा अहमियत को किसको देंगे कि जिधर आपकी कंपनी समझ गई, वैलिड पॉइंट है भाई, तस्दीक शुदा काम और डॉक्यूमेंट्स की ऑथेंटिसिटी और इनका वजन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है। मगर आवाम की आसानी के लिए एक दफा फिर बता दें, ये JPCA कॉर्पोरेट अकाउंटेंट्स के जो दो लेटर सामने लाए हैं शरीफ खानदान, एक 11 जनवरी 2017 का डेटेड है, दूसरा 15 फरवरी 2017 का डेटेड है। दोनों का मकसद जो मुझे समझ आई है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, दोनों का मकसद ये है कि ये साबित किया जाए कि हुसैन
हुसैन नवाज साहब ही कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे हैं, उन्हीं के इशारों पे और अहकामात पे ये नीलसन और नेस्कॉल को मिनर्वा से लेके JPCA को दे दिया गया मैनेज करने के लिए, और उन्होंने, और ये 2 लेटर साबित कर रहे हैं कि मरियम बीबी से कभी कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं हुई, सो उनका लेना देना नहीं है। सो आई थिंक ये मकसद इन 2 लेटर्स का ये है। और तीसरा लेटर जो है मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड का, वो बेसिकली कह रहा है, उसके अंदर शायद हमें वजन इसलिए नहीं शाजी नजर आ रहा क्योंकि कह रहा है बेस्ट ऑफ माय रिकलेक्शन, डायरेक्टर साहब जो हैं मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड के, उनके क्लाइंट्स हैं शरीफ खानदान, उनके क्लाइंट्स हैं हुसैन नवाज, मरियम नवाज, ये सब क्लाइंट्स हैं उनके। सो देखें एक तो जिस तरह आपने भी बात की, मेरी भी अंडरस्टैंडिंग यही है कि एक लेटर तो ये सुप्रीम कोर्ट में पहले ही जमा करा चुके हैं, ठीक है। अच्छा, उसको सुप्रीम कोर्ट ने अहमियत नहीं दी, जो कि नवंबर का लेटर है, ठीक है। अब ये नया लेटर ले आए हैं, आप देखें कि आज रात को गुजर जाएगी कि टीवी पे चल के कोई नए डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं, सुबह इनका पता चलेगा। नहीं, मैंने कहा ये नए नहीं है, सिर्फ एक नया है। ये गलत, मिसलीड नहीं करना चाहिए अवाम को। बहरहाल हुसैन साहब ये जरूर कह रहे हैं कि हमने JIT को दिए थे, उन्होंने अहमियत नहीं दी, इनको कंसील कर लिया, मगर दे आर नॉट न्यू, दे बीन पार्ट ऑफ द रिकॉर्ड ऑलरेडी एंड द सुप्रीम कोर्ट हैज सीन देम। अब ये वैसे मुझे नहीं आइडिया कि अगर इन्होंने JIT को दिए होते, मेरे हाले अहमियत देना या ना देना, उनको इंटरटेन तो करना चाहिए था। मुझे अब ये JIT वाले बता सकते हैं, ये मुमकिन नहीं है वैसे कि इन्होंने कोई उधर दस्तावेजात जमा कराई हो। चले, टू बी फेयर ना, तो चीमा साहब आखिरी सवाल, टू बी फेयर ये तो हमने कह दिया कि भाई आपके और मेरे बकौल गो के हमारी कोई हैसियत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा। हमारे एनालिसिस के मुताबिक इन 3 डॉक्यूमेंट्स में वजन नहीं है। अब जिसमें मुझे वजन नजर आ रहा है और वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगी, वो है जो स्क्रैप मशीनरी का दावा था कि हमने मुंतकिल कराई 2001 में हुसैन नवाज साहब का, JIT ने रद्द कर दिया कि UAE मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस ये कहती है हमारा कस्टम्स डिपार्टमेंट जो है दुबई का, उसके पास कोई रिकॉर्ड नहीं है स्क्रैप मशीनरी कभी मुंतकिल हुई थी इधर से। ये लोग नए डॉक्यूमेंट सामने लाए हैं, प्रोड्यूसर साहब टीवी पे दिखाइए, और ये स्टैम्प्ड हैं, दुबई कोर्ट नोटरी पब्लिक से भी स्टैम्प्ड हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स UAE से भी स्टैम्प्ड हैं ये लेटर्स, और ऑफ कोर्स हमारे कॉन्सुलेट जनरल की तरफ से भी ये स्टैम्प्ड हैं ये लेटर्स। सो ये स्टैम्प, जबरदस्त स्टैम्प्स लगे हुए हैं, ऑथेंटिकेटेड डॉक्यूमेंट लग रहा है। और इसके अंदर आई थिंक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ये शारजा का लिखा हुआ है। यू थिंक इधर कहीं कोताही हुई है JIT से? हाँ, इधर मुझे कुताही लगती है, और उसकी वजह यह है कि JIT का जो फोकस है, उन्होंने वो दुबई से जो दुबई का जो कस्टम डिपार्टमेंट है उससे चेक किया। हाँ। तो उधर से इनके बयानात नहीं मिले। इनका ये फैमिली का ये मौकफ था कि जो हमारी जो ज्यादातर स्क्रैप मशीनरी गई है वो शारजा से गई है। अच्छा, अब इधर एक और फर्क देखिए, अब इधर ये इनके पास ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, ठीक है, यानी उसका एक वजन भी है। जी बिल्कुल। जो नीलसन नेस्कॉल के बारे में है वो एक प्राइवेट कंपनी के, अब इस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट को हम इतना आसानी से रद्द नहीं कर सकते अनलेस के वो ऑफिशियल कोई जो सरकारी महकमा है वो ये बात ना कहे कि ये हमारा डॉक्यूमेंट नहीं। लेकिन जब तक ऑफिशियल है, सरकारी है, हम उसको वजन देंगे। जो नीलसन नेस्कॉल वाले हैं वो इनके प्राइवेट डॉक्यूमेंट, ओके, उसको यही है कि आप एक फर्म के क्लाइंट है, उसको आप फीस भी देते हैं, उन्होंने काम क्या करना है, वो तो इतनी देर आपका वो ओनरशिप और सारी चीजें छुपाने के लिए लगे हुए थे। तो अभी आपको क्या है कि वो इतने को ट्रांसपेरेंट बिजनेस में है कि जो आपको बताएं कि हम अपने रिकॉर्ड से हटके कोई चीज नहीं देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया उमर चीमा साहब, आपके वक्त का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जो करीब से जानते हैं सारे इश्यूज को। शाजी, अब आपने बात सुनी, बड़ा शोर मचा एकदम कि न्यू डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर आ गए। 2-3 चैनल्स तो ये भी तज्जिया भी कर बैठे हैं कि कल तो काया पलट जाएगी, शायद पलट भी जाए, अल्लाह बेहतर जानता है। बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि इनमें से 5 डॉक्यूमेंट्स में 4 तो पुराने हैं जो पहले ही दिए गए थे, आपने सुन लिया। एक स्क्रैप मशीनरी की मुंतकली के हवाले से जो है वो जरूर कंटेस्ट हो सकता है JIT की फाइंडिंग्स के हवाले से, बिकॉज़ JIT आई थिंक दुबई कस्टम से बात की थी, वो उन्होंने जो दिया है वो शारजा से हुआ था। सो व्हाट डू यू थिंक? मेहर, जैसे कि आपने कहा कि ये कोई नया तूफान नहीं है जो आपको दिखाई दे रहा है, ये चीज़ें वो हैं जो पहले वो पेश कर चुके हैं। एक नया इजाफा आप कह रही हैं है, बाकी ख़त पहले भी उनके पास थे। मैं उमर चीमा की बात से इस हद तक एग्री करता हूँ कि अगर आपने मवाजना करना है एक सरकारी ख़त किताबत में और ख़त में और एक प्राइवेट कंपनी फर्म के लेटर से जिनका वो क्लाइंट भी हैं और जिनके साथ उनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट भी हैं, ठीक है ना, तो वहाँ तो फिर वो अपनी मर्जी का ख़त बनवाना लिखवाना मैनेज किया जा सकता है। बेस्ट ऑफ माय रिकलेक्शन, ठीक है जी। दूसरा, जब आप बताना चाह रहे हैं, मुझे उस एक नीचे वाले जुमले की समझ नहीं आ रही कि हमारी कभी मरियम बीबी से मुलाकात नहीं हुई जी।
उसकी ज़रूरत महसूस क्यों हो रही है? वो क्लियर कर रहे हैं ना कि मरियम बीबी का ताल्लुक मुनक़ता कर रहे हैं, कट कर रहे हैं कि हमसे कोई लेना देना नहीं है। तो ये मैनेज लगता है ना। We further confirm that JPCA Limited has never met with Miss Maryam Safdar, nor have we taken any direct instructions from her. उनसे कभी डायरेक्ट अहकामात भी नहीं लिए नीलसन और नेस्कॉल के हवाले से, यानी हुसैन साहब ही मैनेज करते हैं। ये तो देखें ना, ये सेंटेंस से लगता ये है कि ये मैनेज्ड लेटर है। ये जुमला डलवाया गया है मरियम से इस सारे केसेस को लाताल्लुक करने के लिए। देखिए, मैं समझता हूँ कि वो जान गए हैं कि उनका केस बहुत कमज़ोर है। अब पब्लिक ओपिनियन को मैनेज करना है जी, और ये पब्लिक ओपिनियन मैनेजमेंट के लिए किया जा रहा है। ना सिर्फ पब्लिक ओपिनियन को मैनेज करना है, अपने लोगों को, जो उनकी अपनी जमात के लोग हैं, जो उनकी कहानी से कायल दिखाई नहीं दे रहे, जो आज उनको डिफेंड करने के लिए आने में दिक्कत महसूस कर रहे हैं, उनको हौसला देना है कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। मुझे तो लग रहा है सब दिलो जान से दिफा कर रहे हैं, बल्कि इतना कर रहे हैं जो अपना ना दिफा कर सके फाइनेंशियल अकाउंट्स का। रांझा साहब को भी देखिएगा, भी एक्शन में आएंगे। देखिए 3-4 लोग हैं, ये वही है, 3-4 लोग हैं जो मखसूस हैं। एक वक्फा ले लूं जी, एक सेकंड। वो करते हैं, पर लेकिन बाय एंड लार्ज पार्टी में तो बहुत सारे लोग हैं जी। बिल्कुल, एक वक्फा लेना है। एंड शेरी, आई डू अपोलोजाइज, यू नो द प्रॉब्लम इज कि मैंने एक्चुअली शो का आगाज भी, आई वाज ऑल ओवर द प्लेस बिकॉज ये डॉक्यूमेंट्स अभी आई हैं, और इनको खुद समझने के लिए आप इमेजिन करें, आज जज साहब ने फिर बजा फरमाया कि लेयर अपॉन लेयर जो है वो ऑफशोर कंपनी है, टू हाइड द एक्चुअल पीपल और टू हाइड द एक्चुअल ओनर्स, जिसकी वजह से सख्त कंफ्यूजन। एक वक्फा ले लूं, देन आई वुड आल्सो लाइक कि अगर आप यू गिव अस योर इनपुट, कोई मेथड टू दिस मैडनेस अगर आप भी समझा सके हमें, तो आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। नाज़रीन, आपको पहले हिस्से में तफसीली तौर पे बताया किस तरह ये डॉक्यूमेंट सारी नई नहीं हैं, मगर एक ज़रूर नई है। अब देखेंगे कि अदालत में कौन वेटेज ज़्यादा रखती है। स्क्रैप मशीनरी के हवाले से बेनिफिशियल ओनर 48 घंटों से इल्तिजा की जा रही है कि बता दीजिए, एक लेटर दिखा दीजिए कि हुसैन साहब ही बेनिफिशियल ओनर हैं। वो नहीं अभी तक कोई आया ऑफिशियल लेटर। बहरहाल मूविंग फॉरवर्ड, आपको बताते चलें कि आज वज़ीर आज़म ने भी एक बार पूछा कि मेरा कसूर क्या है। तो शेरी रहमान साहबा, आपके पास आऊँगी। मुझे बताइए कि लास्ट आई चेक तो 1947 में हमारे मुल्क में कानून बना था कि जिधर भी आपके एसेट्स ज़्यादा हों और आपकी सोर्स ऑफ इनकम और मींस ना हो ऐसे कि आप जस्टिफाई कर सकें, तो वो क्रिमिनल मिसकॉन्डक्ट है, विच फॉर अ पब्लिक ऑफिस होल्डर इज करप्शन। तो अभी भी जब ये पूछा जाता है कि हमारा कसूर क्या है, यू थिंक जेन्युइनली पूछ रहे हैं या अपने वोट बैंक को अपीज कर रहे हैं, जिस तरह शाहजी ने कहा? इसे थैंक यू मेहर। इसे तो पहले तो मैं कहूँगी, इसे अपने दिस कॉल्ड स्पीकिंग टू योर बेस, अलाइनिंग योर बेस। तो ये अपनी पार्टी और वो जो उनको दिफा करने आप तैयार नहीं हैं। आप तो शुक्र करें आपको कोई नून लीग का मिनिस्टर या बंदा मिल गया या सीनियर कोई मिल गया। मैं तो कल भी शोज़ पे थी जहाँ देरेली सब गायब हो रहे थे, और कुछ हमारे पुराने जाने वाले भी हैं सियासत में जो ऑफ द रिकॉर्ड कह रहे थे भाई हमसे ये नहीं डिफेंड होता। तो एनीवे बात तो निकलेगी तो दूर तलक तो जाएगी। और इस वक्त जो आप व्हाट यू आर ग्रैपलिंग विद आर न्यू डॉक्यूमेंट्स, जो न्यू हैं नहीं, ये एक चैनल पे रिलीज़ हुए हैं, जैसे पता नहीं बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है, और 11th आप पे ये डॉक्यूमेंट्स सामने दे दिए गए हैं और ओहो फतह डिक्लेयर की जा रही है। ऐसा नहीं है। इनमें से 4 में से आपने कहा 5 हैं, तो इनमें से एक शायद नया होगा। ज़्यादातर लोग कह रहे हैं इन्होंने देखे हुए हैं और उनसे गोशगुजार हुए हैं। अब बात ये, अगर नए डॉक्यूमेंट्स पेश किए जा रहे हैं तो इस वक्त क्यों पेश किए जा रहे हैं 1 साल बाद, आप मुझे बताएं। दूसरी बात, तो कुछ अफवाह भी उड़ी हुई है कि कतरी फॉरेन मिनिस्टर के ख़त की भी आमद इससे लिंक थी, और वो 18 को आए, 17 को आए हैं, और 18 ऐसे कोई डेटेड इनके पास कोई नया लेटर है। तो इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। अब आई थिंक फोरेंसिक टेस्टिंग हर डॉक्यूमेंट की होनी ज़रूरी है। नहीं, अब तो बहुत बड़ा पेंडोरास बॉक्स इन्होंने खोला हुआ है। जिस दिन उन्होंने वो क्लिप और फॉन्ट किया है, और उसके साथ उनकी मोसैक फोंसेका तो अलग बात है, BVI की अपनी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज ने कह दिया है कि दिस इज़ प्रॉब्लमैटिक। तो अब तो कोई भी डॉक्यूमेंट हो, जिसे क्राई वुल्फ कहते हैं ना, आप सच भी कह रहे हो तो वो अब खुल जाता है एग्जामिनेशन और तफ्तीश के लिए।
تو مسئلہ یہ ہے، دو چیزیں اس سے ہوتی ہیں. دیکھیے حکومت وقت کی یعنی رولنگ پارٹی کی اس وقت کیا اسٹریٹجی رہی ہے. اسٹریٹجی جواب دہی کی نہیں ہے کہ ہم کوشش بھی کریں کہ جو بالکل انبار لگا ہے سوالات کا اور بہت شرمندہ، میں تو بہت میاں صاحب شرمندہ تو ہوں کہتے ہیں کہ جن کو سوالوں کے جواب دینے چاہیے تھے وہ ہم سے سوال کر رہے ہیں. اشارہ پیپلز پارٹی زرداری صاحب کی طرف ہی تھا. کمال کی بات ہے. اور انہوں نے آج تو سیال کوٹ میں، مجھے افسوس سے میں کہوں گی، سیال کوٹ گئے ہیں، وہاں لائن آف کنٹرول پہ بمباریاں ہو رہی ہیں اور انہوں نے پوچھا تک نہیں، نہ جلسے میں نام لیا. نیشنل سیکیورٹی گئی بھاڑ میں ان کی نظر میں. اور مجھے بڑا افسوس ہوا ہے دیکھ کے کہ پاکستان کی ساکھ اس طرح مجروح ہو رہی ہے کہ ہم پرائم منسٹر اپنی بچت کرتے پھر رہے ہیں اور اپنی فیملی کے ڈاکیومنٹس اور دستاویزات، اور 1 سال سے یہ فلم چل رہی ہے اور اب تو ایسی نہج پر آ گئی ہے کہ سارا ملک مفلوج ہوا ہوا ہے. پھر یہ کہنا کہ دوسرے I don't even want to go. 2 دن پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو سے اپنا موازنہ کروایا جا رہا تھا، بالکل غیر مناسب اور ریڈیکولس موازنہ ہے. اچھا مجھے دیکھنا، let's try to figure out one thing. واقعی مجھے لگتا ہے، اور یہ میں اس لیے اب یہ میں کہہ رہی ہوں کہ یہ ڈیلے کرنے کی ٹیکٹک ہے. انہوں نے سارے وقت یہ ٹرائل کی طرف ہی جاتا نظر آ رہا ہے ابھی تک. یہ تو کوشش کریں گے، ایڑی چوٹی کا حتی الامکان کوشش ہوگی کہ یہ ٹرائل کی طرف جائے اور پھر اس کو اور ڈریگ آؤٹ کریں، پھر کہیں اور مینوفیکچر کر دیں ایک اور کہیں ڈاکیومنٹ اس طرح. مگر ٹو بی آنیسٹ ایکچولی ایک سیکنڈ ٹو بی فیئر بات کیجئے. آپ کو لگتا ہے جتنا اس کا بوجھ ہے ابھی شریف خاندان کو، اتنا کچھ گو تھرو کرنا پڑا ہے؟ I'm sure it's not easy at a personal level, at a family level. I'm sure یہ روز کا میڈیا ٹرائل بھی آسان نہیں ہوگا. وہ چاہیں گے کہ یہ اور 1 سال آگے چلے؟ Would anybody want that? Would anybody want to go through that? I'll tell you مہر، آپ سوچ بھی نہیں سکتی. کچھ لوگ، کسی کا ڈی این اے ایسا ہوتا ہے. میں تو اب تک ٹارچر ہو چکی ہوتی ہوں. Unless they want کہ ہم مینج کر لیں. نہیں، مینج کر لیں اور ہم میں سے سارے کے سارے جواب دہی کی طرف. We would have grabbed the first opportunity to clear our names, okay? مگر یہاں یہ طریقے نہیں ہے، یہ ٹیکٹک اور اسٹریٹجی اب یہ ہے کہ you drag it out. آپ اس کو اگلے الیکشن تک گھسیٹیں یا کم از کم سینٹ الیکشن تک گھسیٹیں اور اس کے اوپر ایک تہ لگا کے رکھیں. روز کی ایک بینڈ سرکس، انہوں نے کہا نا سرکس لگایا ہوا ہے، تو عدالتوں کو بھی سرکس وہ بنانا چاہ رہے ہیں. خود ہی کہہ رہے ہیں کہ مینا بازار. مگر اگر ہم مجھے رانجھا صاحب کو بھی انکلوڈ کریں نا تو زیادتی ہم سارے تجزیے دے رہے ہیں. اب ان کی نمائندگی بھی ضروری ہے. جسٹ اے سیکنڈ رانجھا صاحب، کیونکہ آپ جوان ہیں، ینگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، لائر بھی ہیں، کوئی بزرگ نمائندگی کر رہے ہوتے شاید میں ان سے نہ کہتی کہ موبائل اٹھائیں اور گوگل کریں. آپ اپنے لیڈر کو گوگل کریں. سر وہ ارب پتی بتائے جاتے ہیں گوگل کے اوپر، ارب پتی. مسئلہ یہ 4 اپارٹمنٹس کی منی ٹریل نہیں دے سک رہا خاندان. سر یہ بڑا مسئلہ ہے. سپریم کورٹ 48 گھنٹوں سے کہہ رہا ہے کہ سر اب تو دے دو، اب دے دو. آخری یہ وہ ہے. تو پھر بھی یہ پوچھتے ہیں آپ سب کہ ہمارا قصور کیا ہے؟ قصور یہی شاید سر کہ کوئی تو پبلک آفس ہولڈر کا اور ان کے اثاثوں کا کہیں نہ کہیں سے تو کوئی سمجھ آئے سر پیر اس طرح ارب پتی بنے. اس سے پہلے میں پہلی تو بات آپ دیکھیں آج کورٹ میں راج صاحب ایک سیکنڈ ریسرچ ہے، آج جو ججز نے کیا کہا، انہوں نے کہا اب جب بھی وقفہ لیتے ہیں کوئی نئی دستاویز آ جاتی ہے، پہ قطری ٹائپ آ جاتا ہے نا، کچھ اپڈیٹڈ. دیکھیں اس ریسرچ کو جو گوگل ٹائپ ریسرچ ہے، پہلے تو بات ہے اس ریسرچ کو تو خیر اتنا وزن نہیں دیا جاتا. سورس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر وہ ریسرچ جو ہے وہ کسی لاء سائٹ سے آ رہی ہے یا کسی اور گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ سے آ رہی ہے یا کہیں اور سے آ رہی ہے. چلیں یہ تو خیر ایک بات لگا تھی. لیکن کمنگ بیک ٹو یور ریئل کویسچن which was کہ بھائی منی ٹریل کیا ہے. دیکھیں جو آج ڈاکیومنٹس ریلیز ہوئے ہیں، ان ڈاکیومنٹس کے کانٹیکسٹ میں جو بات ہو رہی ہے، بات کیا ہو رہی تھی کہ جی مریم نواز جو ہیں وہ بینیفیشل اونر ہیں. ٹرسٹ ڈیڈ جو ہے وہ ایک کانکاکٹڈ سٹوری ہے یا ٹیمپرڈ ڈاکیومنٹ ہے. کیلبری کی انک آ گئی اور اس کے اوپر ایک ایکسپرٹ ایڈوائس آ گئی جس کو ہم نے ریفیوٹ کیا اور اس کے اوپر ڈفرینٹ اوپینینز بھی آئیں اور وہ اوپینینز بھی لے کر آئیں گے جو اس کو ریفیوٹ کریں گی کہ یہ جو انک ہے یہ مارکیٹ میں کب سے ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو جے پی سی اے کے ڈاکیومنٹ ہے، اگر آپ اس ڈاکیومنٹ کو پورے دیکھیں اور اس کو ہمیں ضرورت یہ کیوں پیش آ رہی ہے اپنا دفاع کرنے کی، ہمیں ضرورت یہ اس لیے پیش آ رہی ہے کہ ہم پہ جو الزام لگایا جا رہا ہے اس الزام سے متعلقہ جو لوگ اس پورے پروسیس میں انوالو ہیں ہم ان سے کسی نہ کسی ایشو کے اوپر بھی اسسٹنس لے سکتے ہیں. یہ ہمارا لیگل رائٹ ہے. اب جے پی سی اے جو کمپنی ہے، اگر وہ کمپنی جو کہ سروس پرووائڈنگ کمپنی تھی، اس نے پورا کا پورا بیک گراؤنڈ دے دیا. اس نے بتا دیا کہ بھئی میرے ساتھ اس پوری ٹرانزیکشن میں کہیں بھی کوئی ڈیلنگز مریم نواز کی نہیں ہوئی. سو اٹ مینز کہ وہ اونر نہیں ہے. جس کمپنی کو میں پیسے دے رہی ہوں ایز اے کلائنٹ، دیکھیں
میں کمپنی کے نیچے مہر کمپنی کے نیچے ایک بندے نے سگنیچرز بھی کیے ہوئے ہیں اور وہ کل کورٹ میں یا کسی بھی فورم کے اوپر آ کے اس کو جسٹیفائی کرے گا اور وہ اون کرے گا اپنے ڈاکیومنٹ کو, تو وہ تو ڈاکیومنٹ اس وقت اس کی تو ایک جو اس کی پریزنس ہے وہ تو بڑی بہتر ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو دوسرا ڈاکیومنٹ ہے جو منروا نے دیا ہے, منروا جب آ رہی ہے وہ منروا بھی یہ اسٹیبلش کری کہ ہم سے یہ کئی دفعہ سوال اٹھتا تھا کہ حسین اپنی کوئی اس کا کوئی دے دیں ڈاکیومنٹ کہ اپنی ان کی جو بینیفیشل اونرشپ ہے اس کے اندر کمپنی کے اندر ہے کہ نہیں ہے, اور منروا کہاں سے آ گئی, تو منروا کا بھی 2006 کا وہ ڈاکیومنٹ آ گیا. مانا کہ یہ ڈاکیومنٹس پہلے ریکارڈ پہ تھے لیکن ان ڈاکیومنٹس کی جو ریلیونس تھی, جو ان کو سیکوینس وائز سیٹ کرنا تھا وہ نہیں کیا گیا. جے آئی ٹی نے, اب میں یہ نہیں کہہ سکتا سپریم کورٹ کی سر ایک سوال ہے, صرف ایک سوال ہے, لیکن ایک سوال ہے جے آئی ٹی سر, ایک سوال ہے, ایک لا فرم, ایک پرائیویٹ لا فرم جو اپنے کلائنٹ کے حق میں لکھ رہی ہے اور تصدیق کر رہی ہے اس کے نیریٹو کی, اس کے بیانیے کی, اس میں زیادہ وزن ہے یا ایک ملک کی انویسٹیگیٹو ایجنسی اور اٹارنی جنرل کے خط کا زیادہ وزن ہے؟ سمپل, یو ہیو ہٹ دا بولز آئی. تو پھر جے آئی ٹی کہ جو واجد ضیاء صاحب ہیں ایک پرائیویٹ لا فرم سے لیگل اوپینینز لیتے ہیں, انویسٹیگیشنز کراتے ہیں, یو ہیو ہٹ دا بولز آئی کہ کیا وہ جو چیزیں ہیں وہ ریلیونٹ ہیں اور ان چیزوں کی بیسس کے اوپر میوچل لیگل اسسٹنس کے تو 3 خط ہیں 3 ممالک کے, ان کا بیسس ہے. آپ کی شاید بات درست ہو, شاید بات درست ہو کہ وہ I'm coming back. As far as mutual legal assistance is concerned, ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ جو بی وی آئی کے اٹارنی جنرل ہیں انہوں نے فائنینشیل انویسٹیگیشن ایجنسی کا جو ڈاکیومنٹ ہے اس کو انہوں نے ویریفائی کر دیا ہے. میں نے یہ ریسرچ خود بھی کی ہے کہ بی وی آئی کے بیچ میں کمپنیز کو جو ریگولیٹ کرنے والا ادارہ ہے وہ فائنینشیل انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہے. بی وی آئی کے اندر کمپنیز کو ریگولیٹ کرنے والا ادارہ جس طرح پاکستان میں ایس سی سی پیز ہے, ایس سی سی پی کمپنیز کی بکس مینٹین کرتا ہے, کمپنیز کے ڈائریکٹرز کے نام مینٹین کرتا ہے, ٹھیک اسی طرح بی وی آئی میں بھی ایک ادارہ ہے جو کمپنیز کے بیچ میں اٹارنی جنرل نے بھی اپنی پرائیویٹ ڈائری تو نہیں کھولی ہوگی نا جو تخت کے نیچے رکھی ہوئی ہے؟ اٹارنی جنرل نے سرکاری ریکارڈز ہی کھولے تھے. نہیں, میرے پاس اٹارنی جنرل کا لیٹر ہے سر. ہمارا یہ کویسچن جو ہے یہ پھر جائے گا والیوم 10 کی طرف کہ والیوم 10 کو کھول کے ہمیں بتا دیا جائے کہ اٹارنی جنرل سے کیا سوالات پوچھے گئے تھے. سر آپ کے وکیل نے عدالت میں کہا ہے جب جج صاحب نے کہا سوچ لو, کھول دیں سوچ لو, کہتے نہیں سر اٹس اوکے, اٹس اوکے. سر آپ ادھر موقف اور دیتے ہیں اندر. نہیں, میری بات سنیں, جو انہوں نے کہا نا اٹس اوکے, میں اس کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا اور میں بھی آج بیٹھی ہوئی تھی سر, میں بھی تب ادھر موجود تھی. میں پچھلے 2 دن تو جاتا رہا ہوں. جب یہ بات ہوئی تھی یہ کل ہوئی تھی اور انہوں نے کہا تھا سوچ لیں, اور خواجہ صاحب نے کہا تھا مجھے ایکسس دے دیں, آپ اس کو پبلک نہ کریں بیکاز وہ آن گوئنگ ہے. تو ٹھیک ہے, انویسٹیگیشن اگر خراب ہوتی ہے. آپ کو یہ بھی کہا آنریبل کورٹ نے سر کہ حسین کی جس نے پکچرز لیک کی تھی ان کو پبلک کر دیں اس ادارے کا نام. آپ نے جیسے یہ کام انہوں نے کہا آپ کے پر جلنا شروع ہو گئے, کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں کہ اس ادارے سے تعلق رکھتا تھا. دیکھیں میری بات سنیں, پر جلنے والی کیا بات ہے, سب کو پتا ہے کہ وہ جو ادارہ ہے وہ آئی ایس آئی ہے اور اس ادارے کے بیچ میں اس میں کیا پر جلنے والی بات ہے. یہ تو دبانگ ہے. میں نے شاہ جی یہ صرف نہیں, میں اس میں کیا, اس میں گھبرانے والی بات نہیں. ایک سیکنڈ سر, ایک منٹ, آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک پورا نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے اپنی فوج کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف؟ نہیں, میں ایک بات کا میں جواب دے دوں کہ نیریٹو فوج کے اگینسٹ بلڈ ہو رہا ہے. دیکھیں ہم نے جو بریگیڈیئر نعمان کی انکلوژن ہے اس کے اوپر آپ فوج کے شاید اندر جا کے یہ پتہ کر لیں کہ شاید آئی ایس آئی کے افسران کو بھی اس بات پہ اعتراض ہو کہ بریگیڈیئر نعمان کو وہاں پہ کیوں ڈالا گیا ہے, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم سر مجھے بتائیں آپ کو تو اعتراض نہیں تھا جب ڈان لیکس کی انکوائری میں آپ نے ڈالا یا پٹھان کوٹ کی انکوائری میں ڈالا, جو اچھے افسران ہیں, اچھے اور زبردست افسران ہیں, کوئی نیا وہ نہیں ہے. بی بی کو اللہ جنت نصیب کرے, شہری صاحبہ کریکٹ می, بی بی شہید نے بھی ایک ریٹائرڈ جنرل کو ڈی جی آئی ایس آئی بنا دیا تھا. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جہاں تک یہ والی ساری ایشو ہے, شمس و رحمان کلو, گوئنگ بیک ٹو دیٹ تھنگ, میں صرف آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو کورٹ کا ڈاکیومنٹ ہے, جو سیل ایگریمنٹ ہے, جس کے بارے میں دبئی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ 1980 کا سیل ایگریمنٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. سر مگر اس کے اوپر اپنے دستخط ہی نہیں پہچان رہے شہباز شریف صاحب. جے آئی ٹی کے اندر جا کے انہوں نے کہا بھی میں نہیں پہچانتا, مجھے تو یہ یاد ہی نہیں ہے. دیکھیں شہباز شریف صاحب, نہ طارق شفیع کو کچھ یاد ہے نہ شہباز شریف کو. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جے آئی ٹی کے اندر جا کے نہ طارق شفیع کو یاد ہے نہ ان کو یاد ہے, لیکن ڈاکیومنٹ موجود ہے جو کہ ٹیسٹڈ ہے, ویریفائڈ ہے, نہ بھی یاد ہو ڈاکیومنٹ موجود ہے. Okay, let's get a little bit more inclusive now, رانجھا صاحب جی. دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ رانجھا صاحب کا خیال ہے کہ یہ جو خط آئے ہیں نئے, جو کہ نئے نہیں ہیں,
اس سے یہ ساری پٹیشن کوائش ہو جائے گی، مجھے نہیں لگتا یہ ان کی نہیں ٹرائل کی طرف جاری. میں آپ سے ڈائریکٹ سوال پوچھتی ہوں سر، آپ لوگوں کی ڈگڈگی کون بجا رہا ہے؟ آج پھر پی ایم صاحب نے یہ کہا یلغار جاری ہے ڈگڈگی. اور دیکھیے آپ یہ کہہ رہی ہیں نا کہ یہ کس کو یہ نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں، وہ بار بار آپ لوگ ان کو تانا ملتا ہے کرپشن کے اوپر ہم سے بات نہ کرو پیپلز پارٹی سے، اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کسی کے اشارے پہ چلتے ہیں. دیکھیں نا وہی دیکھیں نا وہ نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں. نیریٹو کیا ہے کہ یہ میری حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا جی. اب سازش جو ہے تو سازش تو کسی کے ساتھ مل کے کی جا سکتی ہے نا. ایک تو نے آئیڈینٹیفائی کر دیا کہ ہم ہیں جو سازش کا حصہ ہیں، اور دوسرا کسی سے مل کے کرے گا نا سازش. تنہا تو سازش نہیں کر سکتے نا. یعنی کہ آج کا جنرل ظہیر الاسلام کون ہے؟ لیٹ می آسک یو دس. 2014 میں تو ظہیر الاسلام تھے بقول ان کے، آج کا کون ہے؟ ہمیں تو نہیں معلوم. نہیں پتا، ہمیں تو نہیں معلوم. ان کو معلوم ہوگا. رانجھا صاحب ان کو نہیں پتا. اگر حکومت میں تو یہ ہے بتائیں، یہ آئی بی ان کے پاس ہے اور آئی بی اوور ٹائم کام کر رہی ہے، تو یہ بتا دیں. دیکھیں میں آپ کو یہاں پہ یہ سازش کی جو بات ہوتی ہے، سازش کو ہم اس کانٹیکسٹ میں لیتے ہیں کہ جو میلا فائیڈے ہے، اگر ہمارا جو موقف ہے وہ صفحہ مثل پہ جے آئی ٹی نہیں لے کے آ رہی، سپریم کورٹ کا بھی میلا فائیڈے ہے. آئی مین آپ سے پوچھ رہی ہوں، ہمیں نہیں لگتا کیونکہ سر یہ سپریم کورٹ سوال اٹھا رہی ہے، اور آج جو وزیر اعظم کہتے ہیں کہ یہ سوال کیسے اٹھا رہے ہیں، تو سوال تو سپریم کورٹ اٹھا رہی ہے. تو پھر ہمت کریں اور کہیں. نہیں میں آپ کو یہ بات کر رہا ہوں، ہمت کرنے کی جو بات ہے وہ میں آپ کو ادھر نہیں ہمت کرتے نا. ہمت جو ہے وہ تو سب میں ہوتی ہے، اور وقت آنے پہ ہمت جو ہے اس کا مظاہرہ بھی ہوگا. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کنٹیمپٹ کو کورٹ تب ہوتی ہے جب آپ کورٹ کے بارے میں کوئی ایڈورس ریمارکس دیتے ہیں، جو کہ ہم نہیں دے رہے، ہم ایک ڈیبیٹ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ پٹیشن کیا فریولس نہیں، یہ اسٹیٹمنٹ آف فیکٹس ہے. یہ پٹیشن فریولس کہ اس ملک کا سب سے بڑا ادارہ جو ہے عدالت عظمیٰ، وہ ایک فریولس کام میں ابھی تک لگا ہوا ہے، فریولس مشق میں. میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کی ہمارے عظیم ادارے کے رجسٹرار نے پہلے اسی پٹیشن کو فریولس کہہ کے ریجیکٹ کر دیا. آگے بڑھیں نا، پرانی باتیں کرتے ہیں پھر بھی ایکسپٹ کر لیا. آگے بڑھیں سر، ایک سیکنڈ، جسٹ اے سیکنڈ مجھے یہ بتائیے. اوکے جسٹ اے سیکنڈ سر، آئی ہیو ٹو اوکے جسٹ ون سیکنڈ، گیو می اے سیکنڈ سر. مجھے یہ بتائیے گا شہری صاحبہ کہ نیچرلی ابھی سب سوال سپریم کورٹ میں اٹھیں گے کہ جب باہر کی کمپنیاں لاسز میں جا رہی تھیں، لوکل کمپنیاں حدیبیہ انکلوڈنگ چودھری شوگر یہ سب لاسز میں جا رہی تھیں، تو ویلتھ کس طرح جو ہے وہ انکریز کرتی رہی ایکسپونینشلی، یہ سوال بھی ہیں. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ ایونچولی اس پوری سچویشن کے اندر مریم بی بی کا، بیکاز یہ بھی جو اب سارے ڈاکیومنٹ سامنے آئے ہیں، مریم بی بی کو اگر مائنس کر دیا جائے تو پرائم منسٹر از سیف؟ سوری آپ کی آواز کٹ گئی، پھر آواز کٹ گئی ان کی. جی میں آپ سے پوچھ رہی ہوں، جی میں چلیں میں ان اے نٹشل بتائیے گا، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ آنے والے چند دنوں میں ریپ اپ ہو سکتا ہے کیس؟ دیکھیے آج تک تو یہی توقع تھی، آج تک یہی توقع تھی، اور یہ سچویشن کافی تیزی سے ڈیولپ ہو رہی تھی. بہت سارے شٹ اینڈ کلوز جسے کیسے ایویڈنس سامنے آئی بھی تھی، اوپن اینڈ شٹ جسے کہتے ہیں. اور اس کے سامنے آپ نے جو سوال کیا ہے ایسٹس اینڈ ان کا ٹریل، ان کی جو بنیاد ہے وہ کہاں سے پیسہ آیا، کدھر سے ٹرانسفر ہوا، اس میں بہت تضادات تھے. ان کے اپنے بیانات میں تضادات تھے، اور ان کا ابھی تک پورے ایک سال میں یہی اسٹریٹجی رہی ہے کہ مستقل سینہ زوری پر کام چلتا رہے. اور جب اس میں مجھے لگتا ہے اب ایسا لگتا ہے کہ they were buying time. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی بھی جو جتنی بھی چیزیں سامنے ڈاکیومنٹس آ رہے ہیں، ان اگین یہ ڈسکشن اب یہ ہو رہا ہے رات کو کہ جی وہ تو نئے نہیں ہیں اور ان میں سے ایک نیا ہے. تو یہ 11th آور پہ نیا ڈاکیومنٹ پیدا ہونا، وہ بھی اس طرح ایڈمٹ ہونا، مجھے بتائیں کہ you see of course they will. لیکن اب تک سپریم کورٹ کی کوشش یہ تھی کہ اس کو جتنے جلدی کنکلوڈ کر سکیں کریں. ان کے بیانات میں بھی یہ نظر آ رہا تھا. ایک دو اہم سوال آپ لوگوں سے پوچھوں گی کیونکہ آپ لوگوں کا تجربہ رہا ہے اور آپ لوگوں نے بار بار یہ کہا. آج وزیر اعظم نے پوچھا کہ آپ کو ووٹ نہیں ملے تو میں کیا کروں، اور پھر انہوں نے کہا کہ بتاؤ مجھے کس سرکاری منصوبے سے ہم نے پیسہ بنایا ہے، یعنی نام لو. گو کہ یہ مہر یہ سیاسی گفتگو ہے، یہ سیاسی جملے بازی ہے. یہ بتانے کے لیے جو اپنا جو ووٹر ہے، اپنی جو سپورٹ بیس ہے جو ہلا ہوا ہے اس وقت، اس کا جو کانفیڈنس شٹر ہو گیا ہے.
اعتماد اٹھ گیا ہے, اس کو بحال کرنے کی کوشش ہے. وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے پاکستان سے محبت نہ ہوتی تو ایٹمی دھماکے نہ کرتا, کلنٹن سے میں $5 ملین لے لیتا. اب اس میں پیٹریوٹزم اور خدا کے لیے ایٹمی دھماکوں کا یہاں سے کیا تعلق ہے؟ پیناما سے کیا تعلق ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں نہیں, مگر اس لاجک کے تھرو تو جو بھی انسان کرپٹ ہے وہ محب الوطن یا اپنے ملک سے پیار نہیں کرتا. یہ دونوں چیزیں میوچلی ایکسکلوسیو تو ہونا تو ضروری نہیں ہے. There's so many people who are proud. مجھ شہید, مطلب غازی نہیں, شہید بننا چاہتے ہیں نا. یہ شہادت کی کوشش ہے. یہ ڈیریٹو سارا بلڈ کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں میں ملک کی ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں, یہ رکاوٹ بننا چاہتے ہیں. میں ایٹمی دھماکے کرتا ہوں, یہ کرتے ہیں, میرے خلاف بین الاقوامی سازش ہو جاتی ہے. سی پیک جو ہے اس کے راستے میں رکاوٹ ہے. کون کر رہا ہے؟ کس کی آنکھوں میں دھول ڈال رہے ہیں؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ جذباتی ووٹر will buy this؟ جی جذباتی ووٹر جو ہے یہ بیانیہ لے گا, مانے گا؟ میرا خیال ہے ووٹر بہت آگے جا چکا ہے. لوگ بہت سمجھدار ہو چکے ہیں, وہ سب کی بات سنتے ہیں, سب کی بات سن کے اپنی رائے خود قائم کرتے ہیں. اچھا, اور رانجھا صاحب یہ معصومیت کے صدقے آج یہ بھی پوچھا, آج جو حساب جی نو ایبسولوٹ شہری صاحبہ آپ کے پاس آ جاتی ہوں. آج جو حساب ہو رہا ہے اس کا مجھے علم نہیں. وہ جینوئنلی کہہ رہے ہیں کہ مجھے علم نہیں ہے اس حساب کا, اور کیا یہ ہمارے کاروبار کا حساب ہو رہا ہے؟ نہیں, کاروبار کا کیوں نہیں حساب ہوگا؟ کاروبار کا تو حساب ہوتا ہے. اگر آپ سیاست میں ہیں, تیسری دفعہ پرائم منسٹر ہیں, تو کیوں نہیں حساب ہوگا؟ دوسری بات یہ کہ مجھے تو ہنسی آتی ہے جب وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے کام کرنے دیں, میں یہ سی پیک کی وجہ سے ہو رہا ہے. جیسے سی پیک کوئی کارپیٹ ہے جو رول ہو کے چلے جائے گا اگر ان کی حکومت غیر مستحکم ہوئی. دوسری بات یہ سینگ دیٹ کل دیکھیں ہمیں ملک کو ترقی کی طرف گامزن کرنا ہے, لوڈ شیڈنگ ہٹانی, بالکل کل سے زیرو لوڈ شیڈنگ شروع ہو جائے گی یہ اگر مستحکم ہو گئے, اپنی کرسی سے چپکے رہے. تو دیکھیے باتیں تو کافی اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہیں کہ یہ صرف پولیٹیکل بلسٹر ہے, اینڈ کلیئرلی اس کو کوریج بھی مل رہی ہے, لوگ اس کو سیریسلی بھی ڈسکس کریں. کیا آن اے لائٹر نوٹ آپ سے پوچھوں, آن اے لائٹر نوٹ یہ جوک چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ, رانجھا صاحب کہیں آپ لوگوں نے میاں صاحب کا نام پاکستان تو نہیں رکھ دیا کہ پاکستان خطرے میں ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ نہیں. مہر بات یہ ہے کہ ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جو آپ محبت اور حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہیں, اس کے اوپر کئی دفعہ جو بین الاقوامی طاقتیں ہوتی ہیں, قوتیں ہوتی ہیں, ان کو اس پہ اختلافات رہے ہیں. اور مسلم ممالک کا اگر نقشہ اٹھا کے دیکھ لیں تو یہ 2-3 مسلم ریاستیں ایسی رہ گئی ہیں جن کے پاس اچھی فوج ہے, ایک اچھی نیشن ہے, ایک اچھی اکانومی ہے, اور جمہوریت بھی ہے. سو یہ انٹرنیشنل کنسپیریسی ہے.